माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला आपके ज़ौक़ समात को और ज़्यादा बेदार करे। बाबाए नात जनाब मोहतरम खालिद महमूद यूसुफ़ी साहब ने हमें अपने बाबा जान जनाब पीर तरीक़त मोहम्मद यूसुफ नगीना साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह का कलाम सुनाया। देखिए कि ये उर्फा लोग, ये हमारे बाबे जो हैं, इनका रास्ता क्या रास्ता है। जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि बानियों सरप्रस्ते आला अनवार मदीना पीर तरीक़त रहबर शरीयत अजीम इल्मी अदबी रूहानी शख्सियत पैकर शफ़क़त व मोहब्बत अलहाज सूफी शौकत अली कादरी साहब दामत बरकातुहुम कुदसिया ने अपनी जिंदगी अपना तन मन धन इस मुकद्दस मिशन के लिए वक्फ किया हुआ है। और शायद सभी अहबाब को मालूम नहीं है कि इस वक्त न जाने वो कहां खड़े ड्यूटी दे रहे हों। हमें थोड़ा सा मनसब मिल जाता है, थोड़ा सा ओहदा मिल जाता है, किसी मस्जिद के सदर बन जाते हैं तो खुद को सदर पाकिस्तान समझना शुरू कर देते हैं। लेकिन हमारे उर्फा का रास्ता क्या है? उनका रास्ता ये है कि सुल्तान आरफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि ना मैं शेर ना पाछ ठाकी, ना पूरी सरसाही हूं, ना मैं तोला ना मैं मासा हुण गल रतियां ते आई हूं। रत्ती हवा वज रतियां तुला ओ भी पूरी नाही हूं, ते वदन तोल तद पूरा होसी हजरत बाहू, जिदो होसी फजल इलाही हूं। वो तो अपनी जात की नफी करते हैं। आइए देखिए कि इनका रास्ता क्या रास्ता है। ये लाहौर में रहने वाले वो तो बाखूबी जानते हैं। लाहौर से बाहर जो लोग रहते हैं उन्हें भी मालूम है कि हमारे करीब ही जो बादशाही मस्जिद है, ये जिस बादशाह ने बनाई उसका नाम औरंगजेब आलमगीर है। आप साहब इल्म लोग तशरीफ फरमा हैं, सभी को मालूम है कि औरंगजेब आलमगीर ने यह मस्जिद बनवाई। औरंगजेब आलमगीर के जमाने में एक बहरूपिया बादशाह के दरबार में आया करता, एक बहरूपिया बादशाह के दरबार में आया करता, मुख्तलिफ बहरूप बदलता, कभी कुछ बनकर आ जाता, कभी कुछ बनकर आ जाता। लोग पहचान भी लेते, कुछ लोग ना पहचान पाते, लेकिन वो जो भी बहरूप बदलता, जब वो औरंगजेब आलमगीर के सामने जाता, औरंगजेब आलमगीर उसे पहचान लेता। लेकिन उसके बावजूद उसे इनामो इकराम देता। वक्त गुजरता गया, काफी जमाना बीत गया। एक दिन वो बहरूपिया बहुत ही अजीब सा रूप बदल कर आया, लोग पहचान नहीं पाए, लेकिन औरंगजेब आलमगीर ने उसे पहचान लिया और उसको इनामो इकराम दिया। कहने लगा कि बादशाह सलामत, मैं जो भी रूप बदलता हूं आप मुझे पहचान लेते हैं, लेकिन अब मैंने ऐसा रूप बदलना है, ऐसा रूप बदलना है कि आप मुझे पहचान नहीं सकेंगे। बादशाह ने कहा कि ठीक है, अगर कोई ऐसा वक्त आया कि मैं तुम्हें ना पहचान सका, उसी वक्त जो मुंह मांगा तुम इनाम कहोगे मैं तुम्हें अता कर दूंगा। बहरूपी ने कहा ठीक है, बादशाह ने कहा ठीक है। बहरूपिया कुछ दिन वहीं रहा और फिर वहां से वो उस आबादी से, उस इलाके से निकल गया, दूर दराज पहाड़ में जाकर बैठ गया और वहां अल्लाह का जिक्र करना शुरू कर दिया। वो वीरान जगह थी, कुछ लोग वहां से गुजरे, उन्होंने देखा कि कोई अल्लाह का बंदा बैठा हुआ है, अल्लाह अल्लाह कर रहा है। उन्होंने करीबी बस्ती में जाकर बताया, बस्ती के लोगों ने आना शुरू कर दिया। बस्ती के लोगों ने जाकर कस्बे में बताया, कस्बे के लोगों ने आना शुरू कर दिया। उन्होंने जाकर शहर में बताया, शहर के लोग भी आना शुरू हो गए। बात पहुंचती पहुंचती बादशाह सलामत के महल तक पहुंच गई। एक दिन वजीरों ने कहा कि हुजूर आप तो औलिया कराम की ताजीम करने वाले हैं,
تو ہمارے علاقے میں ایک اللہ کا بندہ بیٹھا ہوا ہے، کسی دن اس کی زیارت کے لیے چلتے ہیں۔ بادشاہ سلامت نے کہا کہ ٹھیک ہے چلنا چاہیے۔ میں مختصر کرتا ہوں۔ ایک دن متعین کیا گیا، بادشاہ سلامت اپنے وزیروں کے ساتھ، رؤسا کے ساتھ، امیر کبیر لوگوں کے ساتھ اس جانب رواں دواں ہوئے۔ بادشاہ سلامت کی سواری جا رہی ہے، درباری بھی جا رہے ہیں۔ جب قریب پہنچے، اس بیروپیے نے دیکھ لیا کہ بادشاہ سلامت اپنی سواری کے ساتھ آ رہا ہے، ساتھ امیر کبیر لوگ بھی ہیں۔ اس نے سر نیچے کیا اور اللہ اللہ کی ضربیں لگانا شروع کر دی۔ بادشاہ قریب آتا گیا، سواری سے اترا، سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اب بیروپیہ دیکھ رہا ہے کہ بادشاہ سلامت سامنے کھڑا ہوا ہے۔ بیروپیے نے بڑے جلال کے ساتھ کہا، پیچھے ہٹ کر بیٹھ جاؤ۔ بادشاہ سلامت پیچھے ہٹ کر بیٹھ گیا۔ اب بیروپیہ اٹھا اور کہنے لگا، السلام علیکم بابا جی، میں تو وہی بیروپیہ ہوں۔ بادشاہ بڑا خجل ہوا، بڑا پریشان ہوا، لیکن اس وقت کے بادشاہ، ان کا کلام بھی کلاموں کا بادشاہ ہوا کرتا تھا۔ اس نے کہا، تیرے ساتھ میں نے وعدہ کیا تھا کہ اگر نہیں پہچان سکوں گا، جو انعام کہو گے وہی عطا کروں گا، مانگو کیا مانگتے ہو۔ بیروپیے نے کہا کہ بادشاہ سلامت مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ اس نے کہا، کیوں نہیں چاہیے؟ بولو کیا مانگتے ہو، میں اسی وقت تمہیں انعام و اکرام دینا چاہتا ہوں۔ کہنے لگا، بادشاہ سلامت مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ بادشاہ سلامت نے کہا، تیرا گھر بار اسی سے چل رہا ہے، ساری زندگی بیت گئی، تو مختلف بیروپ بدل کر آیا کرتا تھا، میں تجھے پہچان لیتا تھا، پھر بھی انعام دیتا تھا۔ اب تو تیری میری بات ہوئی تھی کہ اگر نہ پہچان سکا تو جو انعام کہو گے وہ دوں گا، بولو کیا مانگتے ہو۔ بیروپیہ کہنے لگا، میں نے کچھ نہیں لینا۔ بادشاہ سلامت کہنے لگے، تم نے کیوں نہیں لینا؟ کہنے لگا، بادشاہ سلامت میں نے ساری زندگی بڑے بہروپ بدلے، مختلف بہروپ بدل کر آتا رہا، آپ مجھے پہچانتے رہے، آج اللہ کے بندوں کا بہروپ بدلا، آپ مجھے پہچان نہیں سکے۔ اب میں سوچ یہ رہا ہوں کہ جس کام کے بہروپ بدلنے کا یہ عالم کہ وقت کا بادشاہ سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو جاتا ہے، اس کام کے اصل کا کیا عالم ہوگا؟ تیری بادشاہی سے مجھے کچھ نہیں چاہیے، میں تو اس کام کی اصل ڈھونڈنے کے لیے جا رہا ہوں۔ احباب وقار، آپ نے دیکھا کہ اللہ کے بندوں کا اگر کوئی بہروپ بھی بدل لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اسے بھی نواز دیتے ہیں، اور جو ہیں ہی اللہ کے نیک بندے، ان کا کیا عالم ہوگا؟ ان کو خود پر قیاس مت کیا کریں۔ اللہ کے بندوں کے اپنے اپنے روپ ہیں۔ اللہ پاک ہم سبھی کی نسبتوں کو سلامت رکھے، اپنے پیر خانے سے ہماری محبتوں کو اور زیادہ مضبوط فرمائے، اور ہمیں ڈاواں ڈول ہونے سے بچائے، اور جعلی پیروں سے اور شعبدہ بازوں سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہمیشہ کے لیے محفوظ و مامون فرمائے۔ احباب وقار، پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں۔ حکم کی تعمیل میں انوار مدینہ کے ایک ننھے منھے ہونہار طالب علم محمد طیب رسول، گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ محمد